Assalamu alaikum dear friends. न्यूज़पेपर रीडिंग वीडियो सीरीज़ में आज एक और न्यूज़पेपर स्टोरी आपके लिए लेकर आया हूँ। इस स्टोरी के तहत आपको समझने का मौका मिलेगा वर्ड बाय वर्ड, उर्दू मीनिंग, ट्रांसलेशन, ग्रामर स्ट्रक्चरिंग और डेली करंट अफेयर। तो चलते हैं आज की न्यूज़ हेडलाइन की तरफ और देखते हैं इसमें क्या है। गजा ट्रूप्स कहते हैं फौजी को। ऑप्शन यानी जो अमल है या जो मुतबादिल है। ऑन टेबल ज़ेर गौर है। सेज आसिफ कौन है? ख्वाजा आसिफ, पाकिस्तान का मिनिस्टर ऑफ डिफेंस। मिनिस्ट्री ने कहा डिसीजन जो फैसला बीइंग फाइनलाइज्ड मुकम्मल किया जा रहा है, इन प्रोसेस अमल में। डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ, डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ हैज सेड कहा अ डिसीजन फैसला ऑन सेंडिंग भेजने पर पाकिस्तानी ट्रूप्स पाकिस्तानी फौजी एहलकार फॉर द गजा के लिए पीस फोर्स अमन फोर्स के लिए इज स्टिल बीइंग फाइनलाइज्ड अभी तक जो है ना ये फाइनलाइज्ड हो रहा है। दिस थिंग्स ये जो चीज़ है हैज़ टू बी फाइनलाइज्ड होगी। इट इज़ इन प्रोसेस ये अभी अमल में है, ये अमल अभी जारी है। द गवर्नमेंट विल टेक अ डिसीजन गवर्नमेंट एक फैसला लेगी आफ्टर के बाद पास करने के बाद थ्रू द प्रोसेस के ज़रिए। एंड आई डू नॉट वांट टू प्रीएम्प्ट इट आई डू नॉट वांट टू प्रीएम्प्ट कहते हैं प्रीएम्प्ट पेश गोई नहीं करूँगा या मैं पहले ही इसको डिस्क्लोज नहीं करूँगा, पहले ही इसको बयान नहीं करूँगा। आसिफ सेठ ख्वाजा आसिफ कहता है वाइल टॉकिंग गुफ्तगू करते हुए टू अ प्राइवेट चैनल एक प्राइवेट चैनल को ऑन ट्यूसडे मंडे। द डिफेंस मिनिस्टर कौन है? ख्वाजा आसिफ सेठ कहा पार्लियामेंट वुड बी टेकन ऑन बोर्ड पार्लियामेंट को जो है ना ऑन बोर्ड लिया जाएगा। ऑन बोर्ड कहते हैं पार्लियामेंट इस पर मुतफिक होगी, अपनी राय देगी। एंड ऑल इंस्टीट्यूशन और तमाम इदारे वुड बी इन्फॉर्म उनको इतला किया जाएगा अबाउट द मूव इस इकदाम के लिए, इस कदम के लिए। इफ़ अगर मुस्लिम कंट्रीज मुसलमान मुल्क टेक अ डिसीजन अगर फैसला लेते हैं टू पार्टिसिपेट हिस्सा लेंगे, उसमें हिस्सेदार होंगे इन द पीस फोर्स में। एंड पाकिस्तान और पाकिस्तान आल्सो हैज टू टेक पार्ट और पाकिस्तान भी इसका हिस्सा होगा। देन तब इट विल बी अ मोमेंट ऑफ प्राइड ये जो है ना तब ये फख्र का लम्हा होगा फॉर द कंट्री मुल्क के लिए टू प्ले अ रोल इन प्रोटेक्टिंग फ़लस्तीन की हिफाजत में किरदार अदा करने के लिए ये हमारे लिए फ़ख्र का लम्हा होगा। दिस इज़ एन अपॉर्चुनिटी ये एक मौका होगा दैट पाकिस्तान शुड अवेल जिसे पाकिस्तान को हासिल करना चाहिए, फ़ायदा लेना चाहिए। इफ़ अगर इट इज़ अवेलेबल टू अस अगर ये हमें मुयसर है या दस्तियाब है तो। मीनवाइल दरिया असना में या इसी दौरान या बाद। द मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग रिजेक्टेड इन्होंने रद्द किया इंडियन प्रोपेगेंडे को जो मनफी जो बातचीत को रिगार्डिंग के सिलसिले में द एलिज्ड मुबैना डिप्लॉयमेंट तैनाती के बारे में ऑफ पाकिस्तानी ट्रूप्स पाकिस्तानी फौजियों की इन गजा में। एंड क्लेम्स और दावा करती है अबाउट पाकिस्तान के बारे में रिकग्नाइजिंग इसराइल जो कि इसराइल को तस्लीम कर रहा है इन कमिंग आने वाले दिनों में। ये भारत का दावा था, इसको रिजेक्ट किया मिनिस्ट्री ऑफ
ڈیفنس ان اسٹیٹمنٹ ایک بیان میں شیئرڈ آن ایکس یعنی جو کہ ایکس پر شیئر کی گئی ہے. دا منسٹری سیڈ منسٹری نے کہا انڈین پبلیکیشن فرسٹ پوسٹ falsely claimed that falsely انڈین پبلیکیشن falsely claimed that یعنی غلط بیانی پر مبنی ہے. a deal ایک ڈیل had been made جو ہے ڈیل جو ہے نا ہو چکی ہے between پاکستان اینڈ ملٹری لیڈرشپ پاکستان اور ملٹری لیڈرشپ دا سی آئی اے کی ملٹری لیڈرشپ اینڈ موساد اور موساد کی اینڈ فردر اور مزید الجڈ مبینہ دے 20,000 پاکستانی ٹروپس would be sent to غزہ اور 20,000 جو ہے نا پاکستانی فورس کے جوانوں کو غزہ بھیجا گیا ہے. یہ جو ہے نا انڈیا کا ہمارے اوپر بلیم تھا. انڈر دا دیٹ سپوزڈ ایگریمنٹ یعنی اس مجوزہ ایگریمنٹ کے تناظر میں. رسپونڈنگ ٹو دا کلیم رسپونڈنگ کہتے ہیں جواب دیتے ہیں. دا کلیم ٹو دا کلیم دعویٰ کے یا اس بات کے. اٹ از سیڈ دیٹ یہ کہا گیا ہے پاکستان ہیز نیور ریکگنائز پاکستان کبھی تسلیم نہیں کرے گا اسرائیل کو نار ہیز بین اینی ڈسکشن نہ کبھی کوئی بات کرے گا اور پلان بنائے گا ریگارڈنگ ٹروپس ڈپلائمنٹ جو ہے نا فوجیوں کو بھیجنے کے بارے میں. دا منسٹری نے کہا بوتھ انٹر سروس پبلک ریلیشن ISPR اینڈ دا فارن آفس اور جو ہے وزارت خارجہ نیور کبھی کنفرم نہیں کیا اور اناؤنسڈ کیا اینی ملٹری مشن ان غزہ کسی ملٹری مشن غزہ میں جاری کسی ملٹری مشن کے کنفرمیشن کے بارے میں. تو چلتے ہیں جو ہے نا مشکل الفاظ کی طرف اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹروپس کہتے ہیں آن ٹیبل کہا جاتا ہے زیر غور ہے. بینگ فائنلائزڈ کہا جاتا ہے یہ ابھی مکمل ہونے کے پروسیس میں ہے. ٹروپس ہو گئے فوجی پیس فورس امن فورس ہو گیا. اٹ از ان پروسیس یہ جاری ہے یا یہ اس عمل میں ہے. اسٹل کہتے ہیں ابھی تک. ڈیسیجن فیصلہ. پری ایمپٹ پیشن گوئی یعنی کہ پہلے ہی اس بارے میں اپنی رائے دینا وقوع ہونے سے. آن بورڈ کہتے ہیں متفق یا ان کی رائے لی جائے گی یا ان کو ٹیبل پر لایا جائے. پارٹیسپیٹ کہتے ہیں حصہ لینا. مومنٹ آف پرائڈ فخر کا لمحہ. پروٹیکٹنگ حفاظت کہتے ہیں حفاظت. شوڈ اویل حاصل کرنا چاہیے فائدہ لینا چاہیے حاصل کرنا چاہیے. اویلیبل دستیاب. مین وائل دریں اثنا میں اسی دوران ہو گیا. پروپیگنڈا. ڈپلائمنٹ ہو گیا تعیناتی. ریکگنائز کہا جاتا ہے تسلیم کرنا. مان لینا. فالسلی کلیمڈ یعنی غلط بیانی. الجڈ کہتے ہیں مبینہ. رسپونڈنگ جواب دیتے ہوئے. نور کبھی نہیں.
اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنی جو ہے نا رائے کا ضرور اظہار کریں کمنٹس کی صورت میں۔ تھینکس فار واچنگ۔